बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ हो। अगर इब्तिदा में ही आपको ये कह दूं कि इलेक्शन कराने का इख्तियार अब गवर्नर के हाथ से निकल गया, उसकी तारीख देने का इख्तियार गवर्नर के हाथ से निकल गया, उस तारीख की जो मोहताजगी इलेक्शन कमीशन को है, जी हाँ, उसका इख्तियार अब इलेक्शन कमीशन के पास नहीं है, ये तमाम इख्तियार सदर के पास आ गए हैं, तो ये गलत नहीं है। वो जो तुरुप के पत्ते इमरान खान साहब ने रखे हैं, इमरान खान साहब को बहुत अच्छे से पता था बहुत पहले का कि इन्होंने 90 दिन के अंदर इंतखाबात नहीं कराने, हर किस्म की इन्होंने हर्डल्स कोई ना कोई क्रिएट करी, तभी वो बार बार कहते हैं कि आर्टिकल 6 लग जाएगा, आर्टिकल 6 लग जाएगा अगर 90 रोज के अंदर इंतखाबात नहीं करें। वो वजह क्या है? इमरान खान साहब का होमवर्क कितना तगड़ा है इनकी निस्बत, ये तो हवा में टामक टोइयां मारी जा रहे हैं, क्योंकि इनकी ख्वाहिश तो ये है कि इंतखाबात ना कराया जाए। क्यों ना कराया जाए, क्या है, सब चीजें आपके सामने आ चुकी हैं। जी, सदर ने खत लिखा चीफ इलेक्शन कमिश्नर को, जो मैंने आपको बताया कि उन्होंने कहा कि आइन की रूह से आप हर हालत में 90 रोज के अंदर इंतखाबात कराने के पाबंद हैं, चाहे पंजाब और केपी के में हो। ये जानबूझ कर आप ऐसा करें, ऐसा क्यों कर रहे हैं? आपको ये नहीं करना चाहिए। फिल फॉर आपको इलेक्शन की तारीख देनी चाहिए। और मैंने उसके जवाब में आपको ये कहा था कि अगर चीफ इलेक्शन कमिश्नर इस खत का जवाब बाज़ाब्ता तौर पर तसल्ली बख्श ना दे सका आइन और कानून की रूह से, अदरवाइज रेफरेंस भेजने का इख्तियार सदर मुमलिकत के पास है कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर के खिलाफ सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर रेफरेंस भेज दिया जाए, सुप्रीम कोर्ट के अंदर रेफरेंस भेज दिया जाए कि ये शख्स इस काबिल नहीं है कि इतने बड़े अहदे के ऊपर रह सके, क्योंकि ये आइन के मुताबिक अपनी वो कानूनी जिम्मेदारियां पूरी करता हुआ नजर नहीं आ रहा 90 रोज के अंदर इंतखाबात करते हुए। फॉलोअप क्या है जी? चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिखा और केपी और पंजाब का इलेक्शन करा दो। आगे ये है, इलेक्शन डिले करना इतना आसान नहीं है, और वजह यह है कि मैंने बताया कि इमरान खान साहब ने इसकी पूरी वर्किंग की हुई है। आपने पिल डॉट का नाम सुना हुआ? अच्छा, अहमद बिलाल सूफी साहब पिल डॉट के सरबराह हैं। अच्छा, पिल डॉट की एक्सपर्टीज होती है, ये इनकी एक ऑर्गेनाइजेशन है, ये वर्किंग करती है इलेक्टोरल प्रोसेस की, हसास पोलिंग स्टेशंस कौन से होते हैं, खवातीन की तादाद कितनी होती है, मर्दों की तादाद फलाने हल्के के अंदर कितनी होती है, इसके अलावा असम्बली के मामलात, उनकी कानून की तशरीह, इन तमाम चीज़ों को अंदर एक्सपर्ट है ये पिल डॉट का डिपार्टमेंट। और हमेशा हर हुकूमत इनकी कही हुई बात को ओन भी करती है, सेकंड भी करती है, और अपने ओपोनेंट को अगर कहीं रगेदना हो ना तो पिल डॉट का रेफरेंस जरूर शेयर किया जाता है कि देखिए उन्होंने भी ये कह दिया, यानी इस हद तक अथॉरिटी रखते हैं ये लोग। अहमद बिलाल सूफी कहते हैं कि इलेक्शन 2017 एक्ट, इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत सदर मुमलिकत सूबाई असम्बलियों के इंतखाबात की तारीख दे सकते हैं। इलेक्शन एक्ट 2017 के तहत सदर मुमलिकत केपी के असम्बली की तारीख भी दे सकते हैं और पंजाब असम्बली की तारीख भी दे सकते हैं। जो मेरी अपनी नाकिस बींगा साफी नाकिस राय है, जो मुझे ऐसा लगता है, वो ये कह सकते हैं कि मेरी जो समझ में आया है कि असूलन ये तारीख गवर्नर ने देनी है और इस तारीख के ऊपर इंप्लीमेंट इलेक्शन कमीशन ने करना है। गवर्नर आईनी सरबराह है सूबे का, और गवर्नर का आईनी सरबराह जो है ना, यानी पूरे पाकिस्तान का आईनी सरबराह, वो है सदर मुमलिकत। चीफ जिसे कहते हैं सही मानों में जिसे कमांडर इन चीफ, वो सदर मुमलिकत है। तो मेरा ख्याल है कि सदर इस सिलसिले में मजबूर कर सकते हैं इलेक्शन कमीशन को, जिसकी बिना पर उन्होंने कहा है। अगर इलेक्शन कमीशन तरद्दुद का मुजाहरा करेगी, मामला अदालत में चला जाएगा कि सदर मुमलिकत की बात नहीं मानेगी, और अदालत बहुत कम ऐसा करती है कि सदर मुमलिकत ने कोई अहकाम जारी किया हो उसके अपोज होकर चला जाए, तो अच्छी बात है। अदालत के लिए मुश्किल होता है सदर मुमलिकत के खिलाफ कोई फैसला करने में, तो सदर मुमलिकत ये अहकाम दे सकते हैं, और अदालत आमतौर पर सदर मुमलिकत के हुक्म से हटकर फैसला नहीं देती, ये एक लोकल प्रैक्टिस रही हुई है। तो सदर मुमलिकत के पास ये इख्तियार है, और ये कहना है पिल डॉट के अहमद बिलाल सूफी का। आगे आगे जरा कुछ और इंटरेस्टिंग चीजें हैं। शेख रशीद साहब के केस के हवाले से कुछ समाअत हुई है, वो मैं आपको बता देता हूँ। कुछ इंटरेस्टिंग चीजें। सबसे पहले तो मरी पुलिस ने उनकी FIR काटी भी है ना, वो कार्य सरकार में बदाखलत के हवाले से, कपड़े फाड़े धक्का दिया था पुलिस एहलकार को, तो राहदारी रिमांड उनका मिल गया। अब उनको कल दोपहर 2 बजे मरी की अदालत में पेश किया जाएगा। आज उन्होंने अदालत में कुछ बातें भी की ना शेख रशीद साहब ने, उन बातों से मुतलिक मैं पहले बाद में बात करूंगा, पहले उनकी जरा बॉडी लैंग्वेज से मुतलिक बता देता हूं। जब शेख रशीद साहब गिरफ्तार हुए ना, तो बहुत परेशान थे, बहुत घबराए हुए थे, बहुत गुस्सा भी था उनके अंदर, झुंझलाहट भी साफ नजर आ रही थी, और बुखलाहट भी थी। उस वक्त शेख रशीद साहब इतने पुरएतमाद नहीं थे, जो हकीकत बात थी। आज शेख रशीद साहब जब बाहर आए तो ना घबराहट थी, ना झुंझलाहट थी, ना ही परेशानी थी, और ना ही गुस्सा था, बहुत ही मुतमईन नजर आए।
لگتا تھا جیسے کسی شخص کو کسی چیز کی بہت زبردست طریقے سے تسلی ہو گئی ہو. وہ تسلی کس نے دی ہے, کیا ہوئی ہے, یہ تو مجھے نہیں پتا, لیکن باڈی لینگویج میں بہت فرق ہے آج کے شیخ رشید میں اور 3 دن پرانے والے شیخ رشید صاحب کے اندر. یہ چیز تھی. آج پھر انہوں نے کہا کہ جیل میرا سسرال ہے, ہتکڑی میرا زیور ہے, اور موت میری محبوبہ ہے. لیکن ایک اور جملہ ایڈ کیا ہے, میں اس حکومت کو نیست و نابود کر دوں گا. شیخ رشید صاحب اب زبردست قسم کے ٹھنڈے فرش پر ہے. یعنی شیخ رشید صاحب کو کوئی تسلی, تشفی, کوئی چیز معاملہ ایسے کہیں اطمینان ہو چکا ان کو. مجھے نہیں پتا کیا ہوگا, لیکن یہ گفتگو کوئی تب ہی کر سکتا ہے. ٹھیک ہے, اور سن لے جی, تگڑا بیان انہوں نے جو دیے, انہوں نے جو جیل کے اندر حوالات کے اندر جو ان کے ساتھ ہو رہی ہے اس سے متعلق انہوں نے 2-3 چیزیں بولی, ذرا اس کی ذرا بات کر لیں. انہیں کہا, وہ کہتے ہیں سیاسی ہمدردیاں یہ میرے سے تبدیل کروانا چاہتے ہیں. مجھ سے کیس سے متعلق کوئی بات نہیں کر رہا, جس کیس کی جس FIR پہ میں اندر ہوں. مجھ سے سارے آ کے کہتے ہیں کہ سیاسی ہمدردیاں تبدیل کر دیں. انہوں نے کہا رات بھی ایک اہم آدمی سے مجھے ملوانا چاہتے تھے, میں نے انکار کر دیا. میں جان دے دوں گا, اپنی ہمدردی نہیں بدلوں گا. عمران کے ساتھ ڈٹ کر کھڑا ہوں. یہاں بھی شیخ رشید کو گرفتار کر کے یہاں بھی ایک ہی مدعا کہا جا رہا ہے, عمران خان کو چھوڑ دو. فواد چودھری کو بھی یہی کہا جا رہا ہے, عمران خان کو چھوڑ دو. شہباز گل کو بھی یہی کہا جا رہا ہے, عمران خان کو چھوڑ دو. اعظم سواتی کو کہا جا رہا ہے عمران خان کو چھوڑ دو. عمران ریاض خان کو کہا جا رہا ہے عمران خان کو چھوڑ دو. ارے بھائی کیسز سے پوچھو نا. پھر کہتے 5 دن بعد یہ باہر کیوں آ جاتے ہیں؟ تمہارے کیسز اتنے کمزور ہیں, وجہ تمہارے اندر کچھ اور ہے. تو شیخ رشید صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ مجھ سے میں عمران خان کے ساتھ ڈٹ کے کھڑا ہوں. انہوں نے کہا مجھ سے مقدمے کی کوئی تفتیش نہیں کر رہا, جو بھی بات ہوتی ہے سیاسی بات ہوتی ہے. باہر سے 3 لوگ مجھ سے ملنے آئے ہیں, جب بھی ملنے آتے ہیں میری آنکھوں میں پٹی باندھ دی جاتی ہے. یار نہ کریں. اچھا, عمران خان کو چھوڑا, یہ چھڑوانا چاہتے ہیں, PTI کے اندر ایک جماعت بنانا چاہتے ہیں. اور آخر میں ایک چیز بتاؤں, یہ تو شیخ رشید صاحب کہہ رہے ہیں, ہمیں پتہ چل گیا کہ دراصل یہ ان کے اوپر کیسز, کسی کے اوپر بھی کیسز, کسی وقت وجہ کیا بنی ہوئی ہے کہ کسی طرح عمران خان کو بریک کر دیا جائے, کسی طرح PTI کو بریک کر دیا جائے. انہوں نے نا وہی 90 کی سیاست کی تھی, باقاعدہ خبر چلائی گئی تھی, جیو پہ پھٹے چلے تھے کہ شیخ رشید نشہ کر کے نکلے ہوئے تھے جب وہ گرفتار ہوئے. مہنگی شراب ملی ان کی گاڑی کے اندر سے, نشے کی حالت میں دھن تھے. آج وہ بھی فرانزک آ گیا جی, میڈیکل فرانزک رپورٹ آ گئی ہے, ثابت ہو گیا انہوں نے کسی قسم کا کوئی نشہ نہیں کیا تھا. ہاں جیو نے خبر چلائی تھی. کوئی ہے اس ملک میں جو جیو سے پوچھ سکے آپ نے کس کے کہنے پہ یہ خبر چلائی تھی؟ جب ایسا ہوگا نا تب اس ملک میں انصاف ہوگا, تب انصاف ہوگا, تب میڈیا لگے گا, مافیا نہیں لگے گا. جب ایسا ہوا کوئی ان سے یہ پوچھ لے. آپ نے کریکٹر اسیسینیشن کر لی ایک 73 سال کے بوڑھے پہ, وہ کہہ رہے ہیں میں خانہ کعبہ کے اندر گیا ہوں, میں نے چھت پہ نماز پڑھی ہوئی ہے. آپ اس کے اوپر شراب ڈالی جا رہے ہیں اتنی گھٹیا سوچ کے ساتھ. فرانزک رپورٹ میں وہ کلیئر ہے, اس کے اندر اس نے کوئی کسی قسم کا نشہ نہیں کیا ہوا. بہرحال اچھا یہ تو سب ہو گیا. دوسرا, محسن نقوی صاحب کے اختیارات پر بینچ تشکیل دے دیا گیا لاہور ہائی کورٹ کا جی. باقر نقوی صاحب کا نام تو سنا ہوگا آپ نے, بہت میرٹ پہ فیصلہ کرتے ہیں, ان کی سربراہی میں جی. اب یا تو اختیارات محدود ہو جائیں گے محسن نقوی صاحب کے, یا محسن نقوی صاحب اڑنے کے لیے تیار ہو جائیں. ان دونوں میں سے ایک چیز ہوگی. ٹھیک ہے, یہ بینچ تشکیل دے دیا گیا. عامر ڈوگر صاحب کو گرفتار کیا گیا ملتان سے. کل ثنا بچا کے پروگرام میں عامر ڈوگر صاحب نے کہا تھا کہ عمران خان گرفتار ہو تو حکومت ٹوٹ جائے گی, پاکستان ٹوٹ سکتا ہے اور یہ کر سکتا ہے. اس طرح کے بیان پہ ان کو بڑا وہ تھا. تو آج کہا جا رہا ہے کہ پریزیڈنٹ افسر کے پاس کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا رہے تھے, وہاں کارکنان کے درمیان جھگڑا ہوا. خبر یہ رپورٹ ہے کہ ایسے میں عامر ڈوگر, جب PTI کے لوگ گرفتار تو عامر ڈوگر صاحب نے کہا مجھے بھی گرفتار کر لیں. نہیں, اس کے بیک اینڈ پہ ان کے وہ بیانات ہیں اور کافی اہم آدمی ہیں جنوبی پنجاب کی سیاست کے اندر. تو عامر ڈوگر صاحب کو پکڑا ہے اور جیل برو تحریک میں میرا خیال شاید آغاز ہی ہو گیا, یہ کہہ لیں. پولیس کہہ رہی ہے نہیں ہم نے نہیں پکڑا, لیکن خبر یہی کہ پکڑا گیا ہے. لیکن بہرحال اس طریقے سے کوئی چیزیں روک تھوڑی سکتی ہیں, چھوپ تھوڑی سکتی ہیں. جب ویسی سب عمران خان صاحب کہنے کہ پہلا بندہ میں ہوں گا گرفتاری دینے کا, تو PTI کا پورا مائنڈ ضرور ڈیولپ ہے, پورا مائنڈ ضرور ڈیولپ ہے. اب عامر ڈوگر, اب دیکھتے ہیں ان سے کس کیس میں گرفتاری کرنی ہے, اور دراصل انکوائری کے دوران کہنا کیا ہے کہ عمران خان کو چھوڑ دو. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.